कभी आपने सोचा कि क्यों है काबे का रंग भी सियाह, हजरे अस्वद का रंग भी सियाह, अजवा खजूर का रंग भी सियाह और सारी दुनिया को शिफा देने वाली कलौंजी का रंग भी क्यों है सियाह? जरा गौर से देखिए कि सियाह रंग को हमारे लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बार बार पसंद फरमाया है। देखते हैं कि सियाह रंग की और कौन कौन सी चीजें हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत ने हमारे लिए फायदा छुपाया है। मैं डॉक्टर फहद अरतानी, रोशनी वाला आपका तबीब, आपका रूहानी मौलिज, रोशनी की जानिब आपको खुश आमदीद कहता हूँ। कभी आपने सोचा कि क्यों अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गिलाफ काबा के लिए सियाह रंग को ही पसंद फरमाया, जबकि हजरे अस्वद का रंग भी तो सियाह है? इसके पीछे क्या राज है? ये क्या मामला है? और सियाह दाने को कलौंजी करार दिया गया जिसमें कमोबेश हर मर्ज की मौत के सिवा शिफा है। आज की साइंस ये मानती है कि इस दुनिया की सबसे मुकम्मल तरीन गिज़ा है खजूर, और ये बात ज़ेरे नज़र रहे कि खजूर जितनी ज़्यादा सियाह होती है उसकी शिफा तासीर भी उतनी ही ज़्यादा बढ़ती जाती है। और जो दुनिया की सबसे ज़्यादा सियाह तरीन रंग की खजूर है वो कहलाती है अजवा खजूर, और अजवा खजूर में भी सबसे ज्यादा जो पुरतासीर कहलाती है वो मदीने शरीफ की अजवा खजूर कहलाती है। अब हम सियाह रंग के जरिए से शिफा की जानिब आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कि अल्लाह की कुदरत हमें क्या क्या खजाने देने जा रही है। अब हम शिफा की गर्ज से पहला कदम सियाह रंग की जाने बढ़ाते हैं, देखते हैं हमें क्या क्या खजाने मिलने जा रहे हैं। जब रास्ता भी ना दिखाई दे और मंजिल भी ना सुझाई दे तो देखते हैं कैसे हम इस हालात में आगे बढ़ेंगे। देखिए, जिस वक्त आपको नाकामी नाउमीदी की तरफ लेके जाने लगे तो देखिएगा कामयाबी की नवीद रोशनी की सूरत में आपको मिलने जा रही है। फिर चाहे मुफलिसी घर का दरवाजा खटखटाए, अब हम मांगने वाले हैं अल्लाह ताला से वो तवानाई जो अल्लाह का नूर आप तक पहुंचाएगी, वो फजल आप तक पहुंचाएगी जो अल्लाह का करम लेकर आप तक आएगी। बस आपको सियाह खजूर यानी कि अजवा खजूर आपको हर नमाज के बाद 3 दाने खाने हैं, और ये रूटीन आपको 5 दिन तक लगातार दोहराना है। और हर खास व आम ये बात जानता है कि अजवा खजूर की गुठली कभी भी फेंकी नहीं जाती। अब जब गुठली के दाने आप 5 दिन तक जमा करते रहेंगे तो लाजमी तौर पर 75 दाने आपके पास अजवा खजूर के जमा हो गए। अब सियाही जिंदगी की जाने वाली है, अल्लाह का नूर आपकी तरफ आने वाला है। सुनिए, अव्वल आखिर आप दुरूद नूर पढ़ने वाले हैं, दरमियान में सूरह नूर पढ़ने वाले हैं, और हर दाने पे एक एक मर्तबा या अल्लाह या नूर पढ़ने वाले हैं। और फिर सब पढ़ाई के बाद ये 75 दाने जो आपके सामने रखे हैं अजवा खजूर के, इन पर दम कर देना है। फिर ये गुठलियां किसी पोटली में बंद करके किसी ऊंची जगह, किसी अलमारी के ऊपर या घर के दरवाजे पर भी लटका सकते थे। इस खासुल खास अमल से आपके घर का, आपकी जिंदगी का अंधेरा भी जाएगा, आपके घर में नूर होगा और आपका घर इंशाअल्लाह पुरनूर होगा। छोटी सी तो जिंदगानी है, इंसान को बस क्या चाहिए? थोड़ी सी खुशियां और बहुत सारी दुआएं चाहिए। देखिए ना लोग किस तरह दामन और अपनी झोलियां भर भर के शिफाएं पाते हैं। जो कोई भी लोग दुनिया के किसी भी कोने से रोशनी दवाई लिस्टों में बस एक मरतबा अपना नाम शामिल करवाते हैं। ना जाने क्या ही वजह होगी कि जिन चीजों को अल्लाह ताला ने शिफायाबी का जरिया हम तक पहुंचाने का जरिया बनाया, उनमें सियाह रंग वाज़े तौर पर नजर आता ही आता है। बस अकल वालों के लिए इसमें खुली निशानियां हैं। कभी आपने देखा होगा कि ऐसे किसी के रूहानी मामलात खराब हों कि जैसे उसकी जान पर ही बनाए, तो लाजमी तौर पर उसे सियाह बकरा, सियाह मुर्गी या सियाह मुर्गा ज़िबह करने का मशवरा दिया जाता है। ये जान के बदले जान का सदका कहलाता है, जो कि इंसान के अंदर शैतानी अगर कोई सियाही हो मौजूद, इसको निकालने के काम आता है। अब आपके पास कलौंजी के 70 दानों का खासुल खास अमल पहुंचने जा रहा है, और ये सियाह दाने आपको हर परेशानी, हर मुश्किल, हर तकलीफ से निजात दिलाने जा रहे हैं। और फिर बीमारी चाहे कोई लाइलाज हो जाए, डॉक्टर भी परेशान हो जाए, ऐसी कोई बीमारी आपके पीछे पड़ जाए, और या अल्लाह शाफी, या अल्लाह काफी, या अल्लाह मुताली 70 मरतबा पढ़े, 70 दाने कलौंजी के सामने अपने रखे, इन पर दम करें और अल्लाह ताला से दुआ करें कि या अल्लाह पाक मेरे अंदर जो कोई भी जिस्मानी रूहानी बीमारी है, या अल्लाह पाक अपने नाम के सदके इसमें वो शिफा पैदा कर दे। या अल्लाह तू तो मुसब्बिबुल असबाब है, या अल्लाह बगैर किसी भी दवा के इस्तेमाल के इन दानों में तू असबाब पैदा कर दे। याद रखिएगा, आपकी जिंदगी के अंदर चाहे जितनी भी बड़ी मुश्किल हो, चाहे वो जितनी भी बड़ी नाकामी का अंधेरा बनकर आए, ये रोशनी सेंटर ही है जो आपको रोशनी की जानिब आने की दावत देता है। नाउमीदी आप अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं चाहते। अगर रोशनी अपनी पूरी जिंदगानी में चाहते हैं तो बस रोशनी सेंटर की जानिब
ایک قدم بڑھائیے۔ میری دعا ہے کہ اللہ کا نام، اللہ کا کلام اور درود و سلام آپ کو بہت ساری آسانی دے۔ اس بات کے پیچھے بھی کیا ہی وجہ ہوگی کہ جس شخص کو بار بار نظر لگتی ہے اسے کالا دھاگا ہی پہنایا جاتا ہے، اور اگر کسی بچے کو بار بار نظر لگ جائے تو اسے کالا ٹیکا ہی کیوں لگایا جاتا ہے۔ لیکن یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ چند منفی پہلو بھی ہیں جو کہ سیاہ رنگ سے منسوب کی جاتے ہیں۔ اب ہم ان کے بارے میں کچھ بات کریں گے۔ آپ نے اکثر وہم کرنے والے لوگوں کو اکثر یہ کہتے ہوا سنا ہوگا کہ کالی بلی رستہ کاٹ گئی۔ اگر کالی بلی رستہ کاٹتے تو بری علامات ہے، لیکن سوچنے والی بات تو یہ ہے کہ سفید بلی نے رستہ کاٹ دیا۔ یہ بات کوئی بھی کہتا ہوا آپ کو نہیں ملتا۔ ذرا سوچئے نا کہ کالی بلی کے اندر ایسی کون سی مخلوق بستی ہے جس کے بارے میں ہی برے خیالات انسان کے دل میں آتے ہیں۔ یا جب کہا جائے کہ کسی شخص کے اوپر کوئی سایہ ہو گیا تو سایہ بھی تو سیاہ رنگ کا ہی ہوتا ہے، یا کسی شخص کے اوپر خدا نخواستہ جادو ہو جائے تو وہ بھی بلیک میجک ہی کہلاتا ہے۔ ناکامی کو، مایوسی کو اور بیماری کو بھی اندھیرے سے ہی تشبیہ دیا جاتا ہے۔ جبکہ کسی شخص کے اوپر کوئی روحانی بیماری اثر کر جائے تو کہتے ہیں کہ کوئی نیگیٹو انرجی ہے جو تم پر حاوی ہو گئی۔ اپنے دل کو آپ ہرگز سیاہی کے اندھیروں میں نہ ڈوبے رہنے دیجیے۔ اللہ کے نور کی سمجھے کوئی دستک ہے، اس سے اپنے دل میں سمانے دیجیے۔ بس کیجیے نیت بھلائی کی اور شیئر کا بٹن دبائیے۔ سیاہ رنگ کی نعمتوں کو اپنی زندگی میں آنے دیجیے۔ ذرا غور کیجیے، وائٹ پوائزن کہلاتا ہے یہ سفید نمک۔ اس سفید نمک کو اگر بیماریوں سے بچنا چاہتے ہیں تو زندگی سے نکالیے اور بلیک سالٹ یعنی کہ کالے نمک کی طرف شفٹ ہو جائیے۔ بس آج کی بات آپ کو ایک دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ لال مرچ اور سبز مرچ سے اجتناب کرنا ہے اور کالی مرچ کے استعمال پر توقف کرنا ہے۔ جب تک اس دنیا میں کالی مرچ کے بنائے ہوئے کھانے کھائے جاتے تھے تب تک پوری دنیا کے اندر بیماریاں بھی کم ہی تو تھی۔ اگر آپ کی زندگی میں ناکامی کا اندھیرا کچھ زیادہ ہی ہے تو یہ اگلا عمل خاص طور پر آپ کے لیے ہے۔ بس آپ کو کرنا ہے کہ کالے رنگ کا ایک بڑا سا کپڑا لینا ہے جو اتنا بڑا ہو کہ آپ کے بستر پر چادر کی طرح آ جائے، اور پھر اس چادر کے چاروں کونوں پر آپ کو 4 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر دم کرنا ہے، اور پھر اس بستر پر آپ کو سونا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کی اللہ تعالیٰ آپ کو اس طرح سے شفا دے جو آپ کی زندگی سے ناکامی کے ہر طرح کے اندھیرے کو دور لے کر جائے، بہت دور لے کر جائے۔ بس 7 دن لگاتار اس خاص الخاص عمل کو دہرائیے، 8ویں دن سے دیکھتے جائیے، خوشخبریاں انشاءاللہ آنا شروع ہو ہی جائیں گی۔ بس آپ کو دل کی اپنے گہرائی سے سورہ فلق اور سورہ ناس کی شفا کو اپنانا ہے، شیطان کو اپنے گھر سے بھگانا ہے۔ انشاءاللہ آپ سے دعائیہ لسٹوں میں یعنی کہ کمنٹس میں ہمیشہ کی طرح آج بھی ملاقات ہوگی، اور جو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کا بٹن دبائے گا اس کے اوپر ضرور بے ضرور نور کی برسات ہوگی۔ پھر چاہے آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، روشنی سینٹر پاکستان کے ان نمبروں کے ذریعے آپ سے انشاءاللہ ضرور بے ضرور ملاقات ہوگی۔ پھر انشاءاللہ آپ کو روشنی میں تمہیں لا کر رہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔